आदाब दोस्तों, हमारा आज का मौजू है अदब, जिसे आप अंग्रेज़ी में लिटरेचर के नाम से जानते हैं। आज की इस वीडियो में हम अदब क्या है पर बहुत ही तफसीली गुफ्तगू करेंगे। उसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि अदब की इक़साम कौन कौन सी हैं, और उसके साथ साथ आज की इस वीडियो में जो हमारा दूसरा मुतालिया होगा वो असनाफ़े उर्दू अदब का होगा। तो चलते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। दोस्तों, किसी कौम की इज्तमाई एहसासात व जज्बात और उसकी ज़िंदगी और जदोजहद की दाखिली तारीख़ को हम अदब कहते हैं। यानी कि बुनियादी तौर पर अदब जो है वो आपकी आम ज़िंदगी जो आप बसर कर रहे हैं उसका एक अक्स है। अदब को ज़िंदगी का जुज़ू व तहज़ीब व तमद्दुन का आईना भी कहते हैं। यानी कि जैसे हमारी ज़िंदगी के हालात होंगे वैसा ही हमारा अदब होगा। यानी कि इट्स अ मिरर ऑफ लाइफ, या आप यूँ कह लें कि जो है वो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइफ। ज़िंदगी का हू बहू उसी अंदाज में बयान कर देना, चाहे वो शायरी में करें, ड्रामे में करें, सफ़रनामे में करें, नावल में करें या अफसाना के तौर पर करें, ऐन उसी तरह उसकी प्रेजेंटेशन। लेकिन जहाँ अदब ज़िंदगी का अक्स है वहाँ हम ये भी कहते हैं कि लिटरेचर इज़ अ नेम ऑफ ब्यूटी। अदब खूबसूरती का नाम है, इजहार की खूबसूरती और खूबसूरती का इजहार। क्योंकि अदब में बुनियादी और अहम बात यही होती है कि ज़बान का खूबसूरत इस्तेमाल होता है। इस तरह का इस्तेमाल जो आपके जज्बात, एहसासात और तजर्बात को पेश करे, और उसकी पेशकशी ऐसी हो कि आप ये महसूस करें कि गोया ये भी मेरे दिल में है। यानी जो बात कही जा रही है वो आपके दिल की बात है। हुस्न जिस रंग में होता है जहाँ होता है, अहले दिल के लिए सरमाया जहाँ होता है। अगर बात करें अदब के मुख्तलिफ माना की, तो अदब अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और अंग्रेज़ी में इसको लिटरेचर कहते हैं। अदब के माना आदत, तर्ज़ अमल, दस्तूर, हुस्न तरतीब, शाइस्तगी और खुश खल्की के हैं। अगर बात करें अदब के इस्तेमाल की, तो अदब को दो मानों में इस्तेमाल किया जाता है। नंबर एक, ये दूसरों की इज़्ज़त, तकरीम और एहतराम के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे बाअदब बानसीब। और नंबर दो, ये इंसानी ज़िंदगी और उससे वाबस्ता हर शय का मुताला करता है, जिसकी मिसाल आप दास्तान, कहानी, नावल, अफसाना और नज़मों में देख सकते हैं। लेकिन वक्त गुज़रने के साथ साथ अदब के मानों में भी तब्दीली आती रही है। अगर बात करें बनु उमैया के दौर की, तो बनु उमैया के दौर में अदब को शायरी और इल्मी तहरीरों के लिए राइज किया गया। अगर बात करें अब्बासिया दौर की, तो अब्बासी दौर में अदब को तहज़ीब और शहरी ज़िंदगी की शाइस्तगी के लिए इस्तेमाल किया गया। अगर देखें हम कुछ अदब की तारीफ़ें नाक़दीन की राय में, तो मौलवी अब्दुल हक अदब को ज़िंदगी का जुज़ू व तहज़ीब व तमद्दुन का आईना करार देते हैं। वो कहते हैं कि जैसे हमारी ज़िंदगी के हालात होंगे वैसा ही हमारा अदब होगा। डॉक्टर वक़ार रिज़वी कहते हैं कि अदब लोगों को अच्छाई की तरफ बुलाता है और बुराई से रोकता है। अख्तर हुसैन रायपुरी के मुताबिक अदब को ज़िंदगी का तर्जमान कह सकते हैं। इल्मी लिहाज से अदब की तारीफ़ नाक़दीन और फ़लसफ़ियों ने चाहे कुछ भी की हो, लेकिन मेरे ज़हन में अदब का तस्वुर ये है कि वो हुस्न कलाम और तासीर कलाम का नाम है, जो चीज़ अदब को आम गुफ्तगू और तकरीरों से ममेज़ करती है। वो कलाम का हुस्न और तासीर है जब इंसान अपनी बात को खूबसूरत तरीके से अदा करता है और इतने मौसर तरीके से अदा करता है कि सुनने वाला असर कबूल करे, और जो कुछ बात करने वाला चाहता है वो असर डाल सके। इस नौयत के कलाम को हम अदब कहते हैं। यानी ऐसी तहरीरें जिन्हें इंसान सुनकर अपनी बेचैन ज़िंदगी को वक्ती तौर पर भूलकर उनमें खो जाए और उसके दिलो दिमाग को सुकून व आराम और मुसर्रत मुहैया हो, जिसकी मिसालें हमें कहानी, नावल, अफसाना, नज़म और दास्तानों में मिल जाती हैं। अदब के लुग़वी माना है किसी चीज़ को हद्दे निगाह में रखना। इस्लाह में अदब से मुराद ज़बान का इल्म, जैसे इल्म बयान, इल्म अरूज़, शायरी, अफसानवी अदब, जिसमें हमारे पास दास्तान, ड्रामा, नावल सब कुछ आ जाता है। और अगर देखा जाए तो अदब को अंग्रेज़ी में लिटरेचर जो कहते हैं, लेकिन लफ्ज़ अदब में
شرافت و اخلاق اور شائستگی کا مفہوم بھی شامل ہے، جو انگریزی کے لفظ لٹریچر میں موجود نہیں ہے۔ یعنی عرب کے لفظ ادب کے لحاظ سے وہی ادب عظیم کہلایا جائے گا جس کا مضمون بھی مؤدب ہو اور پیرایہ اظہار بھی۔ دوستو، اگر بات کریں کہ ادب کا مقصد کیا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے زمانے میں بھی ادب کی شناخت دو چیزوں کے حوالے سے کی جاتی ہے، ایک ہے قدر اور دوسرا سماج و معاشرہ۔ جب ادب کے سلسلے میں سماج کا لفظ بولا جاتا ہے تو ایک دوسری بحث بھی چھڑ جاتی ہے کہ ادب کا مقصد کیا ہے۔ تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ صرف ذاتی خوشی اور تسکین اور تفریح طبع یا اس کے ساتھ معاشرے کو اخلاقی اقدار کا پابند بنانا بھی ادب کے زمرے میں آتا ہے۔ علامہ اقبال کا میلان معاشرے کو مثالی بنانے کی طرف ہی تھا۔ وہ خود کہتے ہیں کہ شاعر رنگین نوا ہے دیدہ بینائے قوم۔ بہت سے بڑے بڑے دانشوروں نے بھی اس طرح کی باتیں کی ہیں، جیسے کامیاب ترین ادب وہ ہے جو ماحول کا آئینہ بھی ہو اور مستقبل کا اشاریہ بھی۔ لیکن ادیبوں کی ایک بڑی تعداد جو کہ بالخصوص جو جدیدیت سے وابستہ ہیں، اس بات کی قائل ہے کہ ادب سماج کا آئینہ نہیں ہوتا۔ ان کے نزدیک ادب کا مقصد بس اتنا ہے کہ قاری کسی ادبی فن پارے کو پڑھنے کے بعد جمالیاتی خط اور سرخوشی کو حاصل کرے۔ خیر، یہ ایک علیحدہ اور لمبی بحث ہے۔ خلاصہ اگر ہم دیکھیں تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ ادبی فن پارہ صالح قدروں کا حامل ہو، لیکن ساتھ ہی وہ لوازم فن کو بھی پورا کرتا ہو۔ اس پوری بحث کو سمجھنے کے بعد یہ سمجھنا آسان ہو جاتا ہے کہ ادب کون سی چیز ہے اور غیر ادب کون سی چیز ہے۔ ادب کی ایک تقسیم اخلاقی بنیاد پر کی گئی ہے، مثلا تعمیری ادب اور غیر تعمیری ادب۔ ایک تقسیم تاریخی نوعیت کی ہے، جیسے قدیم ادب اور جدید ادب۔ ایک تقسیم جو ہے وہ علاقائی سطح کی ہے، مثلا مشرقی ادب اور مغربی ادب۔ اور ایک زبان کے جو ہے وہ تفاوت کی بنیاد پر کی گئی ہے، جیسے عربی ادب اور فارسی ادب وغیرہ۔ مگر یہ حقیقی تقسیمیں نہیں ہیں، یہ صرف ہماری سہولت اور اس کا تعارف کے لیے جو ہے وہ کی گئی ہیں۔ حقیقت میں ادب کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ مزاج اور مذاق کا فرق ہونے کے باوجود ادب انسانی نفسیات کی جو ہے وہ مشترک میراث ہے۔ دوستو، اگر بات کریں ادب کی اقسام کی تو ہمارے پاس ادب کی دو اقسام ہیں، ایک ہے ادب برائے ادب اور دوسرا ہے ادب برائے زندگی۔ دیکھیں، دنیا کے جتنے بھی مورخین ہیں ہم ان کو دو کیٹیگری میں تقسیم کرتے ہیں۔ ادب برائے ادب کی کیٹیگری میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے ادب کو اس لیے لکھا کہ وہ ادب کو زندہ رکھنا چاہتے تھے۔ اس میں غالب کا نام سر فہرست ہے۔ غالب کا سارا ادب اس لیے ہے کہ وہ شاعری کو زندہ رکھنا چاہتے تھے، وہ ایک نئی چیز بھی تخلیق کرنا چاہتے تھے، تو ادب کے لیے ہی ادب کو تخلیق کرنا چاہتے تھے۔ لیکن یہی ادب جب اقبال کے پاس آتا ہے تو ادب برائے زندگی میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اقبال ادب کو زندگی کو بہتر بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اقبال کا ہر شعر یہ بتاتا ہے کہ زندگی کیسے گزاریں، یعنی کہ جس ادب کے اندر ہم یہ سیکھیں کہ زندگی کس طور طریقے سے گزارنی ہے، وہ ادب برائے زندگی کی کیٹیگری میں آتا ہے۔ اور جہاں صرف ادب کو ہی زندہ رکھنے کے لیے یا ادیب کی اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے لکھا جائے، وہ ادب برائے جو ہے وہ ادب کی کیٹیگری میں آتا ہے۔ انشاءاللہ ویڈیو کے آگے چل کے ہم ادب برائے ادب اور ادب برائے زندگی پر ڈیٹیل سے جو ہے وہ بحث کریں گے۔ اور اگر ہم بات کریں اردو ادب کی اصناف کی تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس اردو ادب کی دو اصناف ہیں، ایک ہے اصناف نظم و شاعری، یعنی کہ جسے ہم پوئٹری کہتے ہیں، اور دوسرا ہمارے پاس ہے اصناف نثر، جسے ہم پروز کہتے ہیں۔ اور پھر آگے نظم کی جو ہے وہ باللحاظ موضوع اور حیت کے بہت ساری جو ہیں وہ قسمیں ہیں آ جاتی ہیں، اور اس کے بعد جو اصناف نثر ہے جسے ہم پروز کہتے ہیں، اس میں ہمارے پاس افسانوی ادب اور غیر افسانوی ادب ہے، اور اس میں بھی ہمارے پاس بہت زیادہ جو ہیں وہ اس کی اقسام آ جاتی ہیں۔ اور ان اردو کی تمام اصناف پر بہت ہی ڈیٹیل اور تفصیل سے جو ہیں وہ ویڈیوز ہمارے چینل پر آلریڈی اویلیبل ہیں، آپ انہیں دیکھ کر اور اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔